बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम हूँ और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 3 जून है, बुध का दिन है और मैं इस्लामाबाद में शाम के वक्त आपसे मुखातिब हूँ। आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में सूरत हाल ऐसी बन गई है कि जिसमें हुकूमत और अवाम एक दूसरे के सामने आ गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान पिछले कई दिनों से हम ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि तमाम जो सियासी जमातें हैं सिर्फ पीटीआई के बग़ैर उनको वहाँ पर इलेक्शन कैंपेन की भरपूर इजाज़त है। उनके हर तरफ से जलसे हो रहे हैं, जुलूस हो रहे हैं, उनकी तमाम लीडरशिप वहाँ पर मौजूद है। लेकिन जो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है उनमें से सिर्फ बैरिस्टर गौहर को इस बात की इजाज़त है कि वो कॉर्नर मीटिंग्स कर सक रहे हैं, लेकिन बाकी जो लीडर्स हैं उनको वहाँ पर आज़ादाना मूवमेंट की इजाज़त नहीं है। और पीटीआई के बैनर नज़र नहीं आ रहे, पीटीआई के झंडे बहुत कम नज़र आ रहे हैं, इंतज़ामिया उनको उतरवा रही है। ये सब कुछ पंजाब पुलिस की मुआवनत से किया जा रहा है। वहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान में तकरीबन 5000 पंजाब पुलिस के जवान भेजे गए हैं जो ख़ास तौर पर तरबियत याफ्ता हैं कि किस तरह जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं उनको कंटेन करना है। जो वहाँ पर इस वक्त जो फुटेजेस आ रही हैं, जो वहाँ से जो लोग भेज रहे हैं सोशल मीडिया पर, उसमें जो कॉर्नर मीटिंग्स भी तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी बड़ी कॉर्नर मीटिंग्स हैं। बिलावल भुट्टो साहब को तो बड़ा फुल प्रोटोकॉल है और आसफा जरदारी साहबा को भी, और बाकी भी जो पीपल्स पार्टी की लीडरशिप है, गवर्नर वहाँ पर फैसल करीम कुंदी भी पहुँचे हुए हैं और पंजाब के गवर्नर भी पहुँचे हुए हैं। मुझे नहीं पता वो किस हैसियत से पीपल्स पार्टी की कैंपेन कर रहे हैं, क्योंकि गवर्नर का ओहदा तो एक वफाक की अलामत होता है और उसको ए पॉलिटिकल उसको कहा जाता है। लेकिन बहरहाल ये सब कुछ वहाँ पर हो रहा है। नवाज़ शरीफ साहब कल गए थे और कल ही वो वापस आ गए, और मैंने आप बताया था कि ख़दशा था कि जहाँ पर वो हैं अगर वहाँ पर वो जलसे से ख़िताब करें तो पीटीआई के नारे और इमरान खान के नारे लगने का ज़्यादा वहाँ पर इनको ख़दशा था, और दूसरा जलसा कोई नून लीग वाले बहुत बड़ा वहाँ पे पुटअप नहीं कर सकते थे, तो इसलिए वो वहाँ से वापस आ गए। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग, मैं आपको जावेद भट्ट साहब हैं पीपल्स पार्टी के, उनसे जो गुफ्तगू है ज़रा ये सुने आप। सियासत छोड़ दूंगा। गाड़ी तो आपने अभी तक वापस नहीं दी। गाड़ी मैंने फीस बिल्ला ली है, मैं को गरीब आदमी हूँ, पैदल गाड़ी फीस भी लिया हाँ जी, क्या करूँ फिर, सारे लेते मैं भी ले लिया। क्या वो कह रहे हैं जी कि मैंने अगर करप्शन का इल्ज़ाम मुझ पर साबित हो तो मैं सियासत छोड़ दूंगा, और जब उनसे पूछा गया कि ये गाड़ी जो सरकारी है आपने वापस नहीं की, तो उन्होंने कहा ये तो मैंने फ़ीस से भी ली है और सब दूसरे लेते हैं तो मैंने भी ले लिया। अब ये गाड़ियाँ लेना फ़ी सबीलिल्लाह हो गया। अब करप्शन वगैरह का कोई रौला किसी तरह का नहीं है। कश्मीर में जो सूरत हाल है वो बड़ी खौफनाक है। वहाँ पर बिल्कुल एक हेड ऑन हो गया, और जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी है उसकी हदायत पर लोगों ने अपने घरों में राशन जो है वो इकट्ठा कर लिया। वहाँ पर जिन लोगों से मेरी बात हो रही है उनका ये कहना है कि स्कूल्स में भी कम से कम एक हफ़्ते का होमवर्क जो है वो टीचर्स ने देना शुरू कर दिया है स्टूडेंट्स को। इस खदशे के पेश नज़र प्लानिंग कर ली है, इस खदशे के पेश नज़र कि अगर जो एहतजाज है अगर ये कम से कम अगर हफ़्ता बढ़ जाए तो बच्चे घरों में अपनी तालीम के हवाले से काम कर सकें। बता चुके हैं हम आपको कि भिंबर से ये शुरू होगा और फिर ये मुख्तलिफ़ इलाक़ों से ये गुज़रता हुआ रावलाकोट जाएगा, फिर बाग जाएगा, इससे पहले कोटली भी जाएगा, और फिर ये मुज़फ़्फ़राबाद जाएगा, और 4-5 दिन लगेंगे। अब आप ज़रा थोड़ा सा इसको विजुलाइज़ करें कि अगर ये हेड ऑन कैफियत रहती है तो जो गिलगित बल्तिस्तान में जो अज़ाइम नज़र आ रहे हैं, जहाँ पर पीटीआई को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं दी गई, और बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं कि मैं फार्म 47 ले आऊँगा, आप फार्म 45 का ज़रा ख्याल कीजिएगा। तो अगर वहाँ पर इन नताइज को रोकने की कोशिश की गई, क्योंकि पीटीआई के लोग आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं या वो दूसरी जमातों के ताउन से इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन अगर उनकी जीत को शिकस्त में बदलने की कोशिश की गई तो वहाँ पर भी एक नौजवानों की फ़ोर्स तैयार की है खालिद खुर्शीद साहब ने, और वो पहरा देगी पोलिंग स्टेशंस का। और उन्होंने ये कहा है कि हम मुकम्मल तौर पे
حفاظت کریں گے بیلٹ باکسز کی. اگر کوئی وہی پرانا پنجاب والا کھیل کھیلنے کی کوشش کی گئی تو ہم بھرپور مزاحمت کریں گے. اب اگر خدا نہ خواستہ جو پلان کر رہی ہے حکومت کہ وہاں پر اے جے کے ایم اے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی گورنمنٹ بنوانی ہے, پی ٹی آئی کو باہر رکھنی ہے, اس پہ اگر تصادم ہوتا ہے تو 7 جون کو الیکشن ہے. اس کا مطلب ہے 8-9 کو گلگت بلتستان کے حالات کشیدہ ہوں گے. اور یہاں پر کشمیر میں جو احتجاج, عوامی احتجاج جو شروع ہونا ہے 9 تاریخ کو بھمبر سے شروع ہونا ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا, تو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے لوگ سڑکوں پر ہوں گے اور ان لا انفورسمنٹ جو ہے وہ ان کے پیچھے ہوگی. اب اگر خدا نہ خواستہ, میں ایک اللہ کرے کہ میں جو کہہ رہا ہوں وہ نہ ہو, میرے اندیشے غلط ثابت ہوں, اگر وہاں پر کوئی ہو جاتا ہے تصادم تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آزاد کشمیر کے بھی نوجوان بہت بکھرے ہوئے ہیں. اور ایک اور چیز جو نظر آ رہی ہے کہ جب حکومت اس طرح کے اقدامات کرے گی تو جو ایکشن کمیٹی میں جو لوگ میانہ روی اختیار کرنے کی خواہش رکھتے ہیں ان کی طاقت بالکل ختم ہو جائے گی, اور ہاکش جو بہت ایکسٹریم نظریات والے لوگ ہیں وہ ڈیسیژن میکنگ پر غالب آ جائیں گے. اب اس دفعہ عوامی ایکشن کمیٹی نے ماضی کی نسبت صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے 3-4 کمیٹیاں وہ انہوں نے کہا کہ ہوں گی. ایک کمیٹی تو میڈیا کو انفارمیشن دے گی, احتجاج کے حوالے سے دے گی, پھر ایک کمیٹی ایس او پیز کو فالو کروائے گی, اور اس میں اوورسیز جو کشمیری ہیں ان کا اس میں بڑا ایک رول بن رہا ہے. اور جو لنڈن میں, مانچسٹر میں جن لوگوں سے ہماری بات ہوئی ہے وہاں سے یہ اطلاعات ہیں کہ لوگوں نے چھٹیاں لے لی ہیں. یہ جو احتجاج والا دن ہے 9 جون کے ارد گرد چھٹیاں لے لی ہیں. پہلے وہ لنڈن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے سامنے آئیں گے, پھر دوسرے مرحلے میں مانچسٹر میں بھی وہ کونسلیٹ کے سامنے جائیں گے. اور جو نشر و اشاعت کی ذمہ داری ہے وہ ایک مقامی کمیٹی ہوگی کشمیر کے اندر اور ایک انٹرنیشنل کمیٹی ہوگی. اچھا, پھر یہ بھی ایکشن کمیٹی کو اندازہ ہے کہ انٹرنیٹ بند کر دی جائے گی. تو کیونکہ کشمیر پہاڑوں پر ہے, بہت سارے ایسے سپاٹس ہیں جہاں پر جو پنجاب یعنی مری کا جو نیٹ ورک ہے وہ ان کو اویلیبل ہوگا, تو وہاں سے انفارمیشن بھی بھیجی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ نزدیکی ایریاز میں اور بھی جو رائڈرز ہیں اور کوریئرز ہیں ان کے ذریعے انفارمیشن انٹرنیشنل کمیٹی کو پہنچائی جائے گی, اور پوری دنیا کو اس بارے میں جو کشمیری لیڈرشپ ایکشن کمیٹی کی وہ تیار ہے کہ ہم بتائیں گے. اس دفعہ یہ بڑا ایک جو نظر آ رہا ہے, اللہ کرے کہ حکومت میں کچھ ہوش کے ناخن لے اور اس تصادم سے بچے اور معاملہ ایمیکیبلی سارٹ آؤٹ ہو جائے. اٹس ناٹ گڈ فار دا کنٹری. یہ ہمارے لیے, کشمیریوں کے لیے, کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. یہ حکومت کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے. اور میں یہ جو آپ کو سارا جو میں نے بیان کیا سینیریو وہ اس لیے ہے کہ حکومت جو ہے اس پر سنجیدگی سے غور کرے اور اس معاملے کو ٹھنڈا کر کے نیگوسیشن کے ذریعے حل کرے. ہمارا مقصد کسی کو انٹائز کرنا نہیں ہے, ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ اشتعال پھیلے. جو صورتحال بن رہی ہے اس کی نشاندہی کر رہے ہیں تاکہ تمام جو احباب ہیں, جو حلقے ہیں, ان کو یہ علم ہو کہ وہاں پر صورتحال کیا ہے, اور پھر وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ یہ نہ کہنا کہ خبر نہ ہوئی, تو ہم یہ خبر دے رہے ہیں کہ اس کا کچھ کر لیں, یہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہوگی. لیکن ایک روڈنس ہے ہمیں یہاں پہ نظر آ رہی ہے. اور یہ میں آپ کو ابھی ایک ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک کلپ دکھاتا ہوں یہ ویلاگ ختم کرتے ہوئے, جس میں کس رونت سے وہ صحافیوں سے بات کر رہا ہے. طاقت جب آ جاتی ہے تو سینٹی جو ہے نا وہ پھر پریویل نہیں کرتی. یہ ویڈیو دیکھیے اور آپ دیکھیں کہ طاقت جب آ جائے تو انسان کیا کرتا ہے. اور شاید پاکستان میں بھی کیونکہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ اس کے پاس طاقت ہے تو سینٹی از ناٹ پریویلنگ ایٹ دا مومنٹ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو اتنی عقل دے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں. اگلی ویڈیو تک اجازت, اللہ نگہبان. I'm not concerned about anything with the Russian investigation because it's a hoax. That's enough. Put down the mic. Mr. President, are you worried about indictments coming down in this investigation? I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude,
terrible person. You shouldn't be working for CNN.